बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। उमर कौन है? उमर वो हैं जिसके इस्लाम कबूल करने के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला से दुआ की। उमर वो हैं जिनको दुनिया में ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत की बिशारत सुनाई। उमर वो हैं जिन्हें देखकर शैतान अपना रास्ता बदल लेता। उमर वो हैं जिनके इस्लाम कबूल करने के बाद पहली बार मुसलमानों ने मक्का में खुले आम इबादत करना शुरू की। उमर वो हैं जिन्होंने 22 लाख मुरब्बा मील पर हुकूमत की। उमर वो हैं जिनके फैसले पर वही उतारी गई। उमर वो हैं जिनके बारे में कहा जाता था कि ये फितनों के लिए एक बहुत बड़ा दरवाज़ा है। जिस दिन ये दरवाज़ा टूट गया तो इस उम्मत पर फितनों की बारिश हो जाएगी। अब बात करेंगे उमर बिन खत्ताब की शहादत के बारे में। उमर बिन खत्ताब दुआ किया करते थे कि ऐ मेरे खुदा मुझे शहादत की मौत अता फरमाना। लेकिन सहाबा इकराम सोचते थे कि मदीना में कैसे शहादत नसीब होगी, क्योंकि मदीना में कोई भी जंग नहीं हो रही थी। इस पर उमर फरमाते कि मेरा रब जो चाहे वो कर सकता है, उसके लिए कोई भी काम मुश्किल नहीं है, और दुआ करते कि ऐ मेरे खुदा मेरी मौत किसी ऐसे बंदे के हाथों से ना हो जो मुसलमान और नमाज पढ़ता हो। मेरी मौत किसी काफिर के हाथों से हो। जिस शख्स ने उमर बिन खत्ताब पर हमला किया उसका नाम अबू लुलू अल मजूसी था। वो एक लोहार का काम करता था और सिपाहियों के लिए जंगी हथियार बनाया करता। अबू लुलू मुगीरा इब्ने शोबा की सरपरस्ती में काम करता था। मुगीरा इब्ने शोबा अबू लुलू को उसके काम के बदले मुआवजा कम देता। अबू लुलू ये मुकदमा लेकर उमर बिन खत्ताब के पास गया और उन्हें बताया कि मुगीरा इब्ने शोबा उसे मुआवजा कम देता है और काम ज़्यादा करवाता है, लिहाजा मेरा मुआवजा बढ़ाया जाए। हज़रत उमर चूँकि एक आदिल हुक्मरान थे, इसीलिए आपने मुकम्मल तफ्तीश करवाई, जिसके बाद आपको पता चला कि उसे मुआवजा बिल्कुल ठीक मिल रहा है। लिहाजा हज़रत उमर ने मुआवजा बढ़ाने का हुक्म देने से इनकार कर दिया और मुगीरा इब्ने शुबा को कहा कि काम के मामले में अबू लुलू अल मजूसी से नरमी बरती जाए। अबू लुलू को बहुत गुस्सा आया। उसने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को कत्ल करने की कसम खा ली। एक दिन हज़रत उमर बाज़ार से गुजरे। आपने देखा कि अबू लुलू बहुत उम्दा हथियार तैयार कर रहा था। आपने उसे कहा कि मेरे लिए भी कोई उम्दा सी चीज़ बनाओ, तो उसने अजीब से लहजे में कहा कि मैं आपके लिए एक ऐसी चीज़ बनाऊंगा जो पूरी दुनिया देखेगी। हज़रत उमर उसके लहजे को समझ गए कि वो जान से मारने की धमकी दे रहा है, क्योंकि उसने हथियार की तरफ देखते हुए ये बात की थी। हज़रत उमर ने सहाबा को बताया कि वो मुझे जान से मारने की धमकी दे रहा था। तो सहाबा इकराम ने फरमाया कि ए अमीरुल मोमिनीन, इससे पहले कि वो आप पर हमला करके आपकी जान को नुकसान पहुंचाए, आप उसे कत्ल क्यों नहीं कर देते? तो हज़रत उमर ने फरमाया कि हम इसे सिर्फ शक की बुनियाद पर कत्ल नहीं कर सकते। हज़रत उमर हज के लिए चले गए। सहाबा इकराम फरमाते हैं कि हज़रत उमर मैदान अरफात में हाथ उठाकर अल्लाह ताला से दुआ करते कि या अल्लाह, मैं बूढ़ा होता जा रहा हूँ, मेरी ताकत भी ख़त्म हो रही है और हुकूमत दिन ब दिन फैलती जा रही है। या अल्लाह, तू मुझे अपने पास बुला ले। हज के बाद हज़रत उमर वापस मदीना तशरीफ़ लाए। हिजरत के 23वें साल 21 जुल्हज जुमा के दिन हज़रत उमर खड़े होकर लोगों को बताने लगे कि ए लोगों, मैंने एक ख्वाब देखा है। एक मुर्गा मुझे चूंचे मार रहा है, जिसकी ताबीर मुझे लगता है कि कुछ अरसे में मुझे शहीद कर दिया जाएगा। तो लोगों ने कहा कि ए अमीरुल मोमिनीन, आप एक खलीफा मुकर्रर कर दें। हज़रत उमर ने फरमाया कि मेरे बाद खिलाफत किसी ऐसे शख्स को मिलनी चाहिए जो कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात तक हजूर उससे राज़ी रहे हों। 23 जुल्हज को हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फजर की नमाज़ पढ़ाने के लिए मस्जिद में तशरीफ़ लाए। नमाज के लिए हज़रत उमर ने सफ़ें सीधी करवाई। सभी लोग सफ़ें सीधी कर ले, अल्लाह पर रहम करे। सबसे पहली सफ़ में अबू लुलू भी छुप कर बैठा था। वो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के बिल्कुल पीछे बैठा था। उसके पास एक तेज़दार चाकू था जो जहर आलूद था। चूँकि फजर का वक़्त था, इसीलिए किसी भी सहाबी ने ध्यान ना किया कि साथ कौन खड़ा है। हज़रत उमर ने जमात थोड़ी लंबी कर दी ताकि लेट होने वाले लोग भी जमात में शामिल हो जाएं। अबू लुलू हज़रत उमर के सजदे में जाने का इंतज़ार कर रहा था। जैसे ही हज़रत उमर सजदे में गए, अबू लुलू ने उठकर वार कर दिया। उसने हज़रत उमर पर 9 वार किए।
پیٹھ پر بھی اور پیٹ میں بھی، اور ان میں سے سب سے خطرناک وار پیٹ میں ہوا جو حضرت عمر کے لیے جان لیوا ثابت ہوا۔ حضرت عمر گر گئے۔ جو لوگ جماعت میں آگے حضرت عمر کے قریب کھڑے تھے ان میں سے کچھ لوگ حضرت عمر کو پکڑنے اور کچھ لوگ ابو لولو کو پکڑنے لگے۔ اس دوران حضرت عمر نے عبد الرحمن بن عوف سے کہا کہ تم نماز مکمل کرواؤ، تو انہوں نے نماز پڑھائی۔ اتنے میں ابو لولو مسجد سے بھاگ نکلا تو صحابہ کرام نے اسے پکڑنے کی کوشش کی۔ جو لوگ کافی پیچھے کھڑے تھے انہیں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر حملے کا پتہ نہیں چلا تھا، اسی لیے عبد الرحمن بن عوف نے جماعت مکمل کروائی۔ ابو لولو اپنے رستے میں آنے والے ہر شخص کو خنجر مارتا جا رہا تھا۔ اس طرح اس دن ابو لولو نے 30 لوگوں کو زخمی کیا اور 9 لوگوں کو قتل کیا۔ آخر ایک صحابی نے ابو لولو پر کپڑا ڈال کر اسے پکڑ ہی لیا۔ جیسے ہی وہ پکڑ میں آیا تو اس نے اپنے ہی خنجر سے اپنے سینے پر 3 وار کر کے خودکشی کر لی۔ نماز کے بعد حضرت عمر کو عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر لے جایا گیا، کیونکہ ان کا گھر سب سے زیادہ قریب تھا۔ حضرت عمر بے ہوش ہو گئے اور حضرت عمر نے سورج طلوع ہونے کے بعد اپنی آنکھیں کھولیں۔ سب سے پہلے یہی پوچھا کہ مجھ پر حملہ کس نے کیا تھا، تو صحابہ نے بتایا کہ ابو لولو یعنی اسی شخص نے کیا تھا جس پر آپ کو شک تھا۔ تو حضرت عمر نے کہا کہ الحمدللہ، جس نے مجھ پر حملہ کیا وہ مسلمان نہ تھا۔ آخری لمحات میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دودھ پینے کی خواہش کی۔ جب دودھ پلایا گیا تو دودھ پیٹ کی کٹی ہوئی آنتوں سے باہر آ گیا۔ موت بالکل قریب تھی۔ حضرت عمر نے فرمایا کہ جلدی سے حضرت عائشہ سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس دفنائے جانے کی اجازت لے کر آؤ، اور ساتھ میں یہ بھی تاکید کی کہ ماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے کہنا کہ عمر نے اجازت طلب کی ہے، نہ کہ امیر المومنین نے، کہیں وہ امیر المومنین کا حکم سمجھ کر اجازت نہ دے دیں، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حجرہ مبارک کی چابیاں حضرت عائشہ کے پاس تھیں۔ حضرت عائشہ نے اجازت دے دی۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلدی سے واپس آئے اور آ کر عمر کو بتایا کہ اجازت مل گئی ہے۔ امیر المومنین اتنا خوش ہوئے کہ انہوں نے کہا کہ میرے لیے اس سے بڑھ کر اور خوشی کی کوئی بات ہو ہی نہیں سکتی۔ اس کے بعد عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر سے عبداللہ بن عمر کو تاکید کی کہ میری وفات کے بعد ایک بار پھر سے حضرت عائشہ سے اجازت طلب کرنا، کہیں ایسا نہ ہو کہ انہوں نے میرے زندہ ہونے کی وجہ سے اجازت دی ہو۔ یہ کہہ کر عمر بن خطاب سجدے میں گئے اور آپ کی روح پرواز کر گئی۔ پیارے دوستو، ایک ایسا بندہ جسے چاقو کے 9 زخم لگے ہوں، دودھ پینے پر کٹی ہوئی آنتوں سے باہر آتا ہو، لیکن وہ پھر بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس دفن ہونے کے لیے اجازت طلب کر رہا ہے۔ کوئی سوچ سکتا ہے کہ وہ بندہ کبھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سب سے بڑا دشمن تھا، ننگی تلوار لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قتل کرنے کے لیے گیا تھا۔ لیکن آپ اللہ کی قدرت دیکھیں کہ راستے میں ہی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہدایت دے دی اور وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لے آیا۔ سبحان اللہ۔ اگر آپ حضرت عمر کے ایمان لانے کا واقعہ سننا چاہتے ہیں تو اس کا لنک نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو انشاءاللہ وہ بھی آپ کو ضرور پسند آئے گی۔ اگر آپ اسلامک ہسٹری میں انٹرسٹ رکھتے ہیں تو آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔